अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकॉन के बटन को दबाओ। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से मोहब्बत भरा सलाम हो। उम्मीद करता हूँ कि तमामी दोस्त रब कायनात रब जल्ला जलालहू के फजल करम और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदका तवस्सुल से खैर व अफियत के साथ होंगे। दोस्तान मोहतरम, दुआ है कि रब कायनात रब जल्ला जलालहू तमाम दोस्तों को कदम कदम पे दारैन की बरकतें अता फरमाए। दोस्तान मोहतरम, आप अहबाब को पता है कि मैं हर वीडियो के अंदर तकरीबन एक गुजारिश ज़रूर करता हूँ, और वो गुजारिश क्या है कि मैं चाहता हूँ ये जो फरीदी मीडिया उगाड़ा पाकिस्तान है, मेरी एक अपनी सोच है, मेरी एक फ़िक्र है। मैं चाहता हूँ कि उम्मत के अंदर ये तफरक़ेबाज़ी, उम्मत के अंदर ये जो तज़ाद हैं, ये ख़त्म होकर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सारी उम्मत जो है वो एक प्लेटफार्म पे इकट्ठे होकर अपने आका मौला जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम की इज़्ज़त व नमूस के परचम को बुलंद करे। लेकिन यहाँ पे जो बात मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, पीर सैयद रियाज हुसैन शाह साहिब जो हैं वो काबिल एहतराम हैं, मुफस्सिर कुरान हैं, आलिम दीन हैं, और साथ साथ जो है जिस वजह से मज़ीद ज़्यादा काबिल एहतराम है कि वो सैयदज़ादे हैं। सादात के हम नौकर हैं, सादात हमारे सर का ताज है, इसलिए कि जो भी सैयदज़ादा है वो काबिल एहतराम इसलिए है कि उसकी रगों के अंदर हमारे आका व मौला जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम का खून है। तो दोस्तान मोहतरम, इख्तलाफ राय इख्तलाफ हो जाता है, बाज़ मकाम पे मसाइल की बुनियाद पर इख्तलाफ हो जाता है, लेकिन इख्तलाफ की हद बंदा इतनी क्रास ना करे कि बंदा ज़ातियात पे उतर आए। मैं किबला शाह साहिब बड़े एहतराम के साथ, बड़ी जो है वो आजिज़ी इनकसारी के साथ जो हाथ जोड़कर आपकी बारगाह में गुजारिश करता हूँ, अर्ज़ करता हूँ, आप हमारे बड़े हैं, हमने आप लोगों से सीखना है। लेकिन इज़्ज़त रसूल कॉन्फ्रेंस के अंदर जिस तरह की आपने गुफ्तगू की है और कितने ईमान वालों के जो है वो जज्बात को आपने मजरू किया है, इस दुनिया के अंदर रहकर हर बंदा जो है वो अपने लिहाज के साथ जो है वो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ मोहब्बत करता है, और फिर जिन दबे लफ्ज़ों के साथ आपने दावत इस्लामी पे जो है वो तनकीद की है, दावत इस्लामी पे जिस तरह आपने जो है वो अब कीचड़ उछाला है, आप हमारे लिए काबिल एहतराम हो। कोई अल्फाज मैं डर कर जो है वो बात कर रहा हूँ, हालांकि मैं बात करते हुए जो है कभी मेरी ज़ुबान जो है वो रुकी नहीं, कभी मुझे जो है वो गुफ्तगू करते हुए कोई हिचकिचाहट महसूस नहीं होती। लेकिन आज मैं इसलिए कि आप जो है वो आले रसूल हो और हम नबी की आल के नौकर हैं, हम नबी की अहले बैत के नौकर हैं, इसलिए किबला शाह साहिब आपकी शयान शान इस तरह के अल्फाज नहीं कि आप एक मुफस्सिर कुरान आलिम दीन होकर, आले रसूल होकर, आपसे तो कम अज़ कम हम ये तवक्को नहीं रखते कि आप इस तरह की गुफ्तगू करो जो आपने आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी अलैहि रहमा उनके मुतल्लक़ सोशल मीडिया पे जो आपका क्लिप जो है वो वायरल हुआ, और वो जो है लोग उससे क्या सबक हासिल करेंगे, और जो आपने मदनी चैनल के हवाले से तोतों का जिक्र करके, और उस वक़्त आपको अपनी कैफियत का भी पता है कि आपकी ज़ुबान जो है वो अल्फाज बोलते हुए आपकी अपनी तबीयत जो है वो अजीब किस्म की हो रही थी। मैं आपकी लाइव जो नशरियात होती है, जो महफिल पाक होती है आस्थाने पे, वो मैं सुनता रहता हूँ। इसके अलावा आपके क्लिप जो है वो मैं सुनता रहता हूँ, आपके बयानात जो है। इस तरह आपने इज़्ज़त रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम कॉन्फ्रेंस के अंदर बयान किया, आपको भी इस बात का अंदाज़ा होगा कि आपकी ज़ुबान कुछ और कह रही थी, आपकी जिस्मानी कैफियत कुछ और थी। इसलिए किबला शाह जी ये देखो, उम्मत पे जो है ये उम्मत इस हाल के अंदर अब नहीं है, अब वो ज़माने चले गए, अब लोगों को हमने एक प्लेटफार्म पे इकट्ठा करना है।
وہ کوئی کسی تحریک کے ساتھ تعلق رکھنے والا ہو، لیکن اگر ایسے ہی یہ روٹین چلتی رہی تو یہ بات یاد رکھنا ہم بکھر جائیں گے۔ پہلے ہم نے اپنا بڑا نقصان کیا ہے۔ خدا کا واسطہ ہے، خدا کا واسطہ ہے، ہم جو ہے ہمیں ٹوٹنے سے بچاؤ۔ آپ ہمارے بڑے ہو، ہم آپ کے چھوٹے ہیں، اور ہم آپ سے یہی توقع رکھتے ہیں کہ آپ جو ہے میرے اس پیغام کا خیر خواہ اگر آپ تک پہنچے تو آپ جو ہے اس پہ کوئی اچھی ہم توقع رکھتے ہیں آپ سے کہ آپ ہمارے بڑے ہو، اور بڑے جو ہے ہمیشہ سمجھوتا کرتے ہیں۔ اگر چھوٹوں کے اندر کوئی رنجش ہو تو وہ رنجش جو ہے وہ بڑے ختم کرواتے ہیں، لیکن اب یہاں پہ الٹی گنگا بہہ رہی ہے کہ جہاں پہ جو ہے جنہوں نے ہمیں سمجھانا تھا، جنہوں نے ہمارے جو ہے ہمیں جو چھوٹے پودے جو ہیں ان کو تناور کرنا تھا، آج وہ خود جو ہے وہ شش پنج کا شکار ہو بیٹھے ہیں۔ اس لیے قبلہ شاہ جی آپ ہمارے لیے قابل احترام ہو۔ ہم چاہتے ہیں اگر آپ کا علمی کوئی کسی قسم کا اختلاف ہے تو اس کو آپ جو ہے وہ ایک جگہ پہ بیٹھ کے وقت نکال کے آپ جو ہے علمی اختلاف کو ختم کرو۔ آپ سبھی ایک ہو، کوئی عالم ہو، کوئی سادات ہو، ہم سبھی کے نوکر ہیں، ہم سبھی کے ساتھ اظہار محبت کرتے ہیں، اور امت جو ہے آپ تمام سے جو ہے وہ اچھے کی امید رکھتی ہے، اور امت چاہتی ہے کہ آپ سبھی مل کر جو ہے یہ نظام اس طرح کا بناؤ کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے پیغام کو ہم عام کریں۔ اور وہ کیسے عام ہوگا؟ جب آپس کے آپ کے اوپر والی سطح کے جتنے اختلافات ہیں جب تک وہ ختم نہیں ہوں گے امت سکون سے نہیں بیٹھے گی۔ آپ ہمارے بڑے ہو، اور اگر سننے والے میرے اس پیغام سے متفق ہوں تو میں تمام دوستوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ تمامی دوست جو ہے وہ کمنٹ کے اندر ضرور بتائیں کیا اب یہ حالات ہیں کہ ایک دوسرے کی مخالفت کی جائے؟ اب یہ حالات ہیں کہ امت ٹوٹ کر بکھر چکی ہے، پارا ہو گئی۔ یہ جو ہمارے بڑے ہیں اب یہ امت کو جوڑنے کی بات کریں۔ اگر آپس کے اندر کوئی اختلاف ہے، دینی مسائل پر اختلاف ہو جاتے ہیں، یہ علماء کا معاملہ ہے، گالی گلوچ سے بات نہیں بنتی، گالی گلوچ سے معاملے بگڑتے ہیں۔ اور ایسے ہی کسی پہ دبے جو ہے وہ جناب جملے کسنا، کسی پہ جنو ہے وہ جملے سبھی کو آتے ہیں، الفاظ سبھی کے پاس ہیں، لیکن ہر موقع محل کو دیکھ کر بندے کو گفتگو کرنی چاہیے۔ قبلہ شاہ جی میں اگر پھر بھی میری طرف سے اگر کوئی میں نے ویسے تو بڑے الفاظ کا خیال کیا اور چناؤ کیا ہے کہ آپ میرے لیے قابل احترام ہو، میں صرف یہ درد لے کر جو ہے یہ اس لیے میں نے گزارش کی ہے کہ آپ ہمارے بڑے ہو، اور بڑے ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے آپ جو ہے یہ امت کے جتنے بھی فتنے ہیں ان کو ختم کر کے پوری امت کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کریں۔ بس آپ سے یہی توقع ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دارین کی برکت عطا فرمائے۔ اللہ پوری جماعت اہل سنت اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری امت کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔